बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये स्पेशल प्रोग्राम है आज का, क्योंकि साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने अब से कुछ देर पहले लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और 25 मई को उन्होंने कहा कि 3 बजे इस्लामाबाद पहुंचे और हर सूरत में पहुंचे, जिंदगी की परवाह किए बगैर पहुंचे, क्योंकि ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मसला नहीं है, ये है हकीकी आज़ादी, पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी का मामला है। क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत मुसल्लत है वो एक मरासले के नतीजे में मिस्टर डोनाल्ड लू का स्क्रिप्ट और उसको इम्प्लीमेंट किया गया पाकिस्तान में, उसके नतीजे में ये मारज़ वजूद में आई है। इसलिए उन्होंने 2 मुतालबात रखे, बहुत ही स्मार्ट और शॉर्ट, और वो 2 मुतालबात थे, असम्बलियाँ तोड़ी जाएं और नए इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए। इन 2 मुतालबात के अलावा कोई तीसरा मुतालबा नहीं। और उसमें उन्होंने एक और मैसेज दिया कि भले उसमें कोई भी जीत जाए और ये पाकिस्तान की अवाम का फैसला होगा कि वो मुस्लिम लीग नवाज को पसंद करें, पीपल्स पार्टी को पसंद करें, पीटीआई को पसंद करें, मौलाना को पसंद करें, जिसको भी पसंद करें, वो अवाम के वोट से हुकूमत आए और वो हुकूमत करे। इस हुकूमत को कोई इख्तियार नहीं और इसकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है और इसकी कोई जायजियत, इसको जवाज हासिल नहीं है, क्योंकि ये एक साजिश के नतीजे में मारिज़ वजूद में आई है। इस वक्त हमारे साथ साबिक वजीर खारजा, जो कि बहुत सारे राजों के अमीन हैं, और यही वजह है कि तहरीक अदम एतमाद, जो कि एक स्क्रिप्टेड आइटम था, और ये सिर्फ आर्टिकल 95 जो स्क्रिप्ट राइटर थे उन्होंने अपने सामने रखा हुआ था कि आर्टिकल 95 है, एक 20% लोग आएंगे, वो एक रिक्वेजिशन जमा करवाएंगे, मोशन जमा करवाएंगे, उसके बाद एक कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए रिक्वेजिशन जमा करवाई जाएगी, 2 हफ्ते वो गुजर जाएंगे, उसके बाद टेबल हो जाएगी और 3 से 7 दिन के अंदर अंदर सारा खेल खत्म हो जाएगा और इक़्तिदार उनको प्लेट में रख के दे दिया जाएगा। ये सोचा गया था डोनाल्ड ने और उसके दीगर जो लोग थे उन्होंने, और ये इंकशाफ 7 तारीख के मरासले में हुआ और उसके बाद से लेके अब तक तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में जो ये हुकूमत मारिज़ वजूद में आई है उसको कोई पजीराई नहीं मिल रही। मईशत का बुरा तरीन हाल है, डॉलर 200 रुपए से बढ़ चुका है और बिजली की कीमतें बढ़ रही हैं, स्टॉक एक्सचेंज गिर रहा है, IMF बात करने के लिए तैयार नहीं, कोई दोस्त मुल्क आपसे बात करने के लिए तैयार नहीं। वो इसलिए कि लाखों नहीं करोड़ों पाकिस्तानी अवाम पूरी दुनिया में सड़कों पर हैं। तो इस वक्त हम बात करेंगे जनाब, हमारे साथ हैं वजीर खारजा साबिक शाह महमूद कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कुरैशी साहब बताइएगा कि ये जो कुछ आज हुआ और आज के प्लान के बाद अगला आपका इस्लामाबाद में आकर क्या प्लान होगा, कि आप बैठेंगे, कोई दिनों का तयन किया हुआ है आपने? साबिर जी, हमारा तो एक नुकाती एजेंडा है और वो है, हम दयानतदारी से समझते हैं मुल्क जिस भंवर में फंस चुका है उसका वाहिद हल नए और शफाफ और फौरी इंतखाबात हैं। हमने कोशिश की कि ये हुकूमत हमारी बात समझे और इंतखाबात करवा दे, और हुकूमत जो है वो मखमसे का शिकार है। हुकूमत के कुछ हिस्सेदार ऐसे हैं जो इंतखाबात के लिए तैयार हो चुके हैं, समझते हैं, हमसे इत्तफाक करते हैं कि और हल नहीं है, लेकिन हमारी इत्तलात के मुताबिक कुछ हलीफ इनके ऐसे हैं जो हरगिज इंतखाबात नहीं चाहते, क्योंकि वो समझते हैं कि इंतखाबात से उनको हासिल कुछ नहीं होना। उनकी एक सूबे में हुकूमत है, वो इंतखाबात न भी हो तो है और हो भी जाए तो उससे आगे वो बढ़ नहीं पाएंगे, तो उनको इंतखाबात में कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो चाहती हैं कि 1.5 साल हुकूमत अपना वक्त पूरा करे, मजीद वो खरीदो फरोख्त करे, पैसे के बलबूते पर जोड़ तोड़ करे और अपना कोई मकाम पैदा करने की कोशिश करें। लेकिन उनका मकाम जो है ना आज खैबर पख्तूनख्वा में है, ना पंजाब में है, ना बलूचिस्तान में है, इंटीरियर सिंध तक वो महदूद होके रह गए हैं। और वो मैं समझता हूँ कि एक खलीफ होने के नाते हुकूमत वक्त को
جو ان میں سے اپنی آوازیں آ رہی ہیں نئے انتخابات کی، ان کے راستے میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ جی چوہے صاحب آپ کچھ پوچھیں گے؟ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب، ایک تو آپ نے جو گرمی کے شدت میں جو ملتان میں عظیم و شان اجتماع کیا کہ اسٹیڈیم کیا تو باہر کیا تو سڑکیں کیا تو گھروں کی چھتیں کیا، کسی جگہ تل دھرنے کو جگہ نہیں تھی، بہت بہت مبارک۔ یہ بہت ہی تاریخی واقعات ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ ہیونگ سیڈ دس، میرے تو خیال میں پاکستان کے لوگوں کی اگر 10 اپریل سے آج تک کے حالات و واقعات دیکھے جائیں تو تحریک انصاف کی اور عوام کی فتح ہو چکی ہے۔ یہ اس کی اناؤنسمنٹ کافی ہے، اور آج آپ نے جو اعلان کیا ہے، آیا 25 کی دوپہر سے پہلے حکومت الیکشن کی ڈیٹ دے دیتی ہے اور آپ کے ساتھ موڈیلٹی طے کرنے کو تیار ہے، تو آیا اس صورت میں آپ کی پارٹی اور لیڈرشپ ان کے ساتھ کوئی بات چیت کرنے کو تیار ہوگی؟ تو ایسا کیوں نہیں؟ دیکھیے، ہم چاہتے کیا ہیں؟ ہم دیانتداری سے چاہتے ہیں کہ ملک مشکلات سے باہر آئے، اور ملک کو مشکلات سے باہر لانے کا ہماری نظر میں واحد آئینی اور جمہوری طریقہ نئے انتخابات ہیں، شفاف انتخابات۔ اگر حکومت نئے انتخابات کی ڈیٹ کا اعلان کر دیتی ہے تو ہم کیوں بلا وجہ لوگوں کو اس گرمی کی شدت پہ پریشان کریں گے؟ ہم کیوں ملک میں افراتفری پیدا کرنا چاہیں گے؟ ہرگز ہمارا یہ ارادہ نہ تھا نہ ہے۔ حکومت کے پاس واحد معقول راستہ یہی ہے کہ انتخابات کا اعلان کر دیا جائے، لیکن میں جیسے پہلے عرض کر چکا، حکومت کے اندر کوئی ربط نہیں ہے، مختلف الخیال لوگ ہیں جن کے انٹرسٹ اور مفادات ایک دوسرے سے جدا گانا ہیں، اور وہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں اور حکومت کو کوئی فیصلہ نہیں کرنے دے رہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت فیصلہ کرنے کی قوت نہیں رکھ رہی، چاہے معاشی فیصلے ہوں، چاہے سیاسی فیصلے ہوں، چاہے پنجاب کے معاملات ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالات بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ آج بھی ہم کہتے ہیں تاریخ کا اعلان کر دیا جائے، ہمیں پاکستان کا مفاد عزیز ہے، ہم اس ملک کی معیشت کو نقصان میں نہیں دیکھنا چاہتے، اور پاکستان کے عام شہری کو مزید بوجھ تلے نہیں ڈالنا چاہتے۔ اب دیکھیے، جب سے حکومت میں آئے صاحب، جی ایک جملہ جی فرمائیے۔ جی میں اتنا کہنا چاہ رہا تھا کہ جب سے یہ حکومت میں آئے ہیں، ان 6 ہفتوں میں دیکھیں کہ انہوں نے نہ فیصلے کر کے آج $16 بڑھ گیا ہے، روپیہ مزید گر گیا ہے۔ صرف اسی ایک عمل سے آپ کا کتنا اربوں روپیہ آپ مزید مقروض ہو گئے ہیں اور قوم بوجھ تلے آ گئی ہے۔ اچھا شاہ صاحب، ابھی سابق وزیر اعظم خان صاحب نے کہا کہ 2 مطالبے ہیں، وہ ذرا سن لیں، اس کے بعد پھر میں آپ سے سوال کرتا ہوں، سنائیے گا۔ تو یہ وہیں جتنی دیر وہاں رہنا پڑے اسلام آباد میں ہم رہیں گے۔ ایک چیز ہم چاہتے ہیں، کس دن اسمبلیز ڈیزالو ہوں گی اور الیکشن ڈیٹ، ہم نے کوئی اور دوسری چیز نہیں مانی۔ یہ بات انہوں نے کی ہے کہ کوئی اور بات نہیں مانی گی۔ اب شاہ صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز، ان دونوں میں سے کسی کے ساتھ کوئی براہ راست آپ کی بات چیت چل رہی ہے؟ کوئی رابطہ ہے پولیٹیکل نوعیت کا؟ اور پھر یہ ڈیمانڈ آپ کی کس سے، اگر گورنمنٹ کے ساتھ آپ کے رابطے نہیں ہیں تو پھر یہ کس سے آپ ڈیمانڈ کریں گے، نیگوشیٹ کس سے کریں؟ دیکھیے، پہلی بات تو ہے کہ اس وقت ہماری حکومت کے ساتھ براہ راست کوئی گفتگو نہیں ہو رہی۔ نمبر 1، ڈیمانڈ ہماری لامحالہ حکومت وقت سے ہونی ہے، وزیر اعظم سے ہونی ہے۔ اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا اختیار وزیر اعظم کے پاس ہے، اور وہ اگر ملک کے مفاد میں سوچے تو ان کو اسمبلی ڈیزالو کر کے نئے انتخابات کا اعلان کر دینا چاہیے۔ اگر وہ ملک لارجر پکچر کو دیکھے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جیسچر ان کے اپنے لیے اور ان کے ملک کے لیے یہی بہتر ہوگا۔ اب اگلی بات خان صاحب نے یہ کی ہے، چوہے صاحب ایک میں جملہ ایک شارٹ سنوا دوں، پھر آپ سوال کر لینا۔ اگلی بات انہوں نے فوج سے مخاطب ہیں عمران خان صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جی فوج نیوٹرل ہے اور اس معاملے میں نیوٹرل ہی رہے تو زیادہ اچھا ہے، سنوائیے گا۔ میں اپنی فوج کو بھی کہتا ہوں کہ آپ نیوٹرل ہیں، آپ نے کہا نیوٹرل ہے، نیوٹرل رہیں اس میں۔ یہ پھر سے میں کہتا ہوں
یہ اس ملک کی سالمیت، اس کی آزادی کے لیے ہے۔ اچھا شاہ صاحب، اب صورتحال یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ علل اعلان وہ مدد مانگ رہی ہے ملٹری لیڈرشپ سے اور فوجی قیادت سے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ آئیں، ہمیں پورا سہارا دیں، اور جتنا خان صاحب کو دیا ہے اس سے بہت کم دیں، اور پیٹرولیم پرائسز ہوں، مہنگائی ہو، ساری چیزیں ہوں، تو یہ سب کچھ جو ہے وہ فوج سے مدد مانگ رہی ہے۔ آپ کہتے ہیں فوج نیوٹرل رہے۔ کیا آپ کا بھی کسی سٹیج پہ ہے رابطہ فوج سے یا ملٹری لیڈرشپ یا اسٹیبلشمنٹ سے؟ صابر صاحب دیکھیے، آپ ذرا مسلم لیگ نون کا، پیپلز پارٹی کا جو پچھلے 3 ساڑھے میں جواب دے دوں، میں ان کا بیانیہ کیا تھا 3.5 سال، یہ کہتے رہے کہ اداروں کو غیر جانبدار رہنا چاہیے، ان کا ایک آئینی رول ہے، اس رول کے اندر رہتے ہوئے انہیں اپنا جو ہے اپنی ذمہ داریاں نبھانی چاہیے۔ اب ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی بالکل جو آئین کہتا ہے، آئین کے تقاضوں کے مطابق آپ اداروں کو سیاست میں مت خریدیں، اور یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے، اداروں کے مفاد میں نہیں ہے۔ اب وہ کہتے رہے 3.5 سال ہمیں نئے انتخابات چاہیے، ہم کہہ رہے ہیں چلیے ہم پہ سلیکٹڈ ہونے کا الزام لگاتے تھے، تو آئیے الیکٹ ہو جاتے ہیں۔ تو الیکٹ ہونے کے لیے نئے انتخابات درکار ہیں، تو آپ انتخابات کا فیصلہ کر لیں، شفاف انتخابات کروا لیں، اور اگر لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں تو آپ کو منتخب کر لیں گے، جھگڑا ختم ہو جائے گا، ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے، اگر شکست کھائی تو گھر بیٹھ جائیں گے۔ اب اس کے علاوہ ہم بتائیے کون سا معقول راستہ ہے، ہم کون سا کوئی غیر معقول ہم بات کر رہے ہیں؟ جو کچھ یہ کہتے رہے ہیں ہم اس کے لیے آمادگی کا اظہار کر رہے ہیں، اور اس پہ وہ لیتو لال کیوں کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں انہیں اپنی ذات سے بالا ہو کر ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ تو شاہ صاحب جی شاہ صاحب، بات فرینکلی یہ ہے کہ ان کا یہ خیال ہے، پی ڈی ایم والے اور یہ جو گورنمنٹ کٹھی ہوئی ہے، کہ شاہ محمود اور عمران خان اور پی ٹی آئی اور ان کے جو اتحادی ہیں، ان کے فوج اور خاص طور پر فوج کی قیادت کے ساتھ irreconcilable ڈفرینسز ہو گئے ہیں۔ اس وجہ سے ہماری جیسی جس کا نہ کوئی وجود ہے، نہ کوئی ایجنڈا ہے، نہ کوئی پرسپشن ہے، نہ کوئی 2 مہینے میں کارکردگی ہے، 1.5 مہینے میں، اور نہ ان سے آگے کوئی توقع ہے، یہ اس لیے لوگ برداشت کر رہے ہیں۔ آیا ان کی جو یہ سازش ہے جو پہلے سے آئی ہے، وہ فوج کو اور عوامی طاقت کو، جتنی بڑی طاقت عمران خان اور شاہ محمود لے کے نکلے ہیں پاکستان کی تاریخ میں نے نہیں دیکھا 50 سالہ سیاسی تجربے میں، ان کو کسی طرح ان کا تصادم کرایا جائے۔ آپ اس سے آگاہ ہیں یا نہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ فوج عوامی قوت کو کچلے اور ان کو حلوہ مانڈا کھانے دے۔ آیا آپ اس سازش کو ناکام بنانے کے اپنے پاس پلانز رکھتے ہیں یا نہیں؟ چوہدری صاحب، پہلی بات تو یہ ہے، یہ فوج قوم کی ہے، فوج میں جو سپاہ ہے، جو افسر ہے، وہ قوم کے ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہمارے بھتیجے ہیں، ہمارے اپنے ہیں، تو غیر ملکی فوج نہیں ہے۔ ہمارا اس ادارے سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں اس ادارے نے قوم کے لیے بڑی قربانی دی ہے، ہمیں اس فوج کی ضرورت ہے۔ عمران خان تو اپنی تقریروں میں کہہ چکے ہیں میری ذات سے بھی مجھے عزیز ہے اس ملک کی افواج، اور انہوں نے بیان دیا کہ دیکھیے ملک کے، آپ دیکھیں سیریا میں، دیکھیں آپ عراق میں، دیکھیں آپ مختلف ممالک کے انہیں حوالے دیے کہ جہاں جو ایسے انسٹیٹیوشنز جب برباد کیے جاتے ہیں، جب ملک کو آپ نے نقصان پہنچانا ہوتا ہے، تو وہ جو یونیفائنگ فیکٹرز ہوتے ہیں ان کو کمزور کرتے ہیں۔ ہم ان کے اس سازش کا حصہ نہ تھے نہ بنیں گے۔ یہ ملک ہمیں عزیز ہے، اس ملک کے ادارے ہمیں عزیز ہیں، اس ملک کا آئین ہمیں عزیز ہے، اور ہم جمہوریت کے ضابطوں کے تحت آگے بڑھنا چاہیں گے۔ ان کے پاس نہ اس وقت لیڈرشپ ہے، نہ ان کے پاس کوئی لائے عمل ہے، نہ فیصلے کرنے کی قوت ہے، اور ان مزید معیشت کو دلدل میں دھکیل رہے ہیں۔ آج ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں، گئے ابھی سعودی عرب گئے، UAE گئے،
क्या हासिल हुआ? अमेरिका को भी एहसास हो चला है कि ये इतने गैर मकबूल हैं और अगर इनके साथ मजीद नाता जोड़ा जाता है तो वो पाकिस्तान की अवाम से लाताल्लुक हो जाएंगे। देखिए, ताल्लुकात जो होते हैं ना, सिर्फ हुकूमतों से नहीं होते। ताल्लुकात मुल्कों के, स्टेट के ताल्लुकात पीपल सेंट्रिक होते हैं। अगर पूरी कौम एक तरफ हो जाए और ये जो तीन का टोला जो है वो एक तरफ हो भी जाए तो वो ताल्लुक को मुस्तहकम नहीं कर सकता जब तक अवाम की ताईद और पजीराई हासिल नहीं होगी। तो इसलिए इनके अज़ाइम को हम समझते हैं, इंशाअल्लाह हम नाकाम करेंगे। जी जय सर। अच्छा ये बताएं कि आप जब इलेक्शन चाहते हैं और जल्दी चाहते हैं तो अभी तक आपने पंजाब असम्बली से इस्तीफा नहीं दिया, ना वहाँ कोई गवर्नमेंट है, ना कोई उसका वजूद है, और ना आपने KP से दिया है और ना बलूचिस्तान से दिया है, ना सिंध से। तो आपका कोई प्लान जो है वेग है। आप किस चीज़ का यानी सावन और भादों से पहले आप बरसात की तवक्कुआ लगा के बैठे हुए विदाउट डूइंग दी होमवर्क? नहीं चौर साहब, हमारा होमवर्क मुकम्मल है और हर चीज का एक वक्त होता है, उसका तयन होता है। यू हैव टू कहते हैं ना, वेट फॉर द राइट टाइम। हम अपनी हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ रहे हैं और खुदा के फजलो करम से कामयाबी से आगे बढ़ रहे हैं। आप देख रहे हैं, पहला इनका जो बयानिया था लोगों ने मुस्तरद कर दिया है। इनका तो ये मौक़िफ़ था कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान इतने गैर मकबूल हो गए हैं कि जब उनको रुखसत किया जाएगा तो कोई उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होगा, उनकी पार्टी बिखर जाएगी। इसमें कोई शक नहीं कि 25 MPs को इन्हें खरीदा, 20 MNAs की इनने वफादारियां तब्दील की, लेकिन वाज़े अक्सरियत मेंबरान की और अवाम की इमरान खान के मौक़िफ़ के साथ खड़ी हो गई और इनके मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। ये इनकी वहमो गुमान में नहीं था कि अवाम की पजीराई मिलेगी। आपने भी खुद फरमाया 20 मई की शिद्दत की गर्मी में मुल्तान के लोगों ने, जनूबी पंजाब के लोगों ने जिस तरह इस्तकबाल किया इमरान खान का, इसकी तारीख में नजीर नहीं मिलती। आपको एक शॉर्ट सुनवाते हैं इमरान खान साहब का और इसके बाद राना सनाउल्लाह साहब का, मैं आपसे सवाल भी करूंगा। जरा सुनाइएगा जी इमरान खान साहब का। हमने ना जेल देखना ना कुछ देखना, हमने अपनी जान की कुर्बानियां देने के लिए तैयार हैं। हर आखिर तक मैं जाने के लिए तैयार हूँ, कोई जान को खतरा नहीं है। आपकी कोई आज़ादी लेने की कोशिश करे तो उससे बेहतर है मौत बजाय के गुलाम बने। आप सुनाइएगा जी वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह। मुझे नहीं मालूम कि जब ये लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे, इत्तेहादी हुकूमत के जमातों के सरबराहों का जो फोरम है वो क्या फैसला करेगा। अगर उसने ये फैसला किया कि इनको नहीं आने देना, तो ये इनकी जो बढ़के सड़कें हैं ना, ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं, इंशाअल्लाह ताला इनको घरों से नहीं निकलने देंगे। जनाबे कुरैशी साहब, किबला ये फैसलाबाद किन्ने को रोक लेता ना अर्ज ये है, ये लगता है कि तारीख से सबक नहीं सीखे। जवाब ले लो पहले। जी शाह साहब बोले। मैं अर्ज कर रहा हूँ, गालिबन ये तारीख से सबक नहीं सीखे। लोगों को समझना चाहिए कि ये हथकंडे आज के जमाने में नहीं चलेंगे। देखिए, इन्होंने मीडिया को दबाने की कोशिश की, इन्होंने जो आजाद सहाफ़ी हैं और जो नुक्ता नजर आवाम के सामने रखना चाहते हैं, आपने देखा साबिर शाकिर के साथ क्या हुआ है, आपने देखा अरशद शरीफ के साथ क्या हुआ है, आपने देखा आपके अपने चैनल के साथ क्या हो रहा है। क्या कुछ दबाव नहीं डाला गया, ये सब कुछ किया जा रहा है, लेकिन लोग, जितना आप पर दबाव डाला जा रहा है उतना लोग आपको सुन रहे हैं। जो एयरवाई आज से पहले था और जो आज है, जमीन आसमान का फर्क है। आज पूरी दुनिया स्विच करती है आपको सुनने के लिए। क्यों करती है? मेरे कहने पे करती है? नहीं, वो आपको सुनना चाहते हैं तो आपकी तरफ स्विच करते हैं ना। वो चैनल जो बड़े मकबूल थे, आज उनकी रेटिंग कहाँ चली गई है? इसलिए कि वो कौम के नुक्ता नजर को पेश नहीं कर रहे। आप कौम के नुक्ता नजर को पेश कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब को इस चीज को समझना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने ब्लैकआउट भी किया, इन्होंने दबाव भी डाला और
सोशल मीडिया के जमाने में एक हद तक ये कर सकते हैं। मिनट मिनट की खबर लोग जाती है और लोगों तक पहुंचती है। हमें तो ये भी खर्चा है कि हमारे मार्च से पहले ये इंटरनेट को बंद कर सकते हैं। ये हो सकता है कि पेट्रोल और डीजल जो है वो दस्तयाब ना हो ताकि ट्रांसपोर्ट ना सके, हो सकता है, और नहीं हो सकता नहीं, हमारे इल्म में है कि इन्होंने इंतजामिया को कह दिया है, जो नई पोस्टिंग्स हुई हैं, कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट दस्तयाब ना हो, लोग ना निकल पाए। लोगों ने अगर पैदल मार्च शुरू कर दिया तो फिर क्या करेंगे? ये गलती करेंगे चौधरी साहब, अगर ये ऐसा करेंगे, मेरी बात सुन लीजिए, ये हर शहर जो है जो इस्लामाबाद बन जाएगा, हर शहर इस्लामाबाद बन जाएगा, क्योंकि ये कॉल अब तहरीक इंसाफ की कॉल नहीं है, ये पाकिस्तान के अवाम की दिल की तमन्ना है। वो इस मुल्क को गुलामी से आजाद देखना चाहते हैं, वो इस मुल्क को मजीद गिरवी नहीं रखना चाहते। वो समझते हैं 75 साल बहुत हो गया, अब हमें आगे बढ़ना है, हमें आजादाना फैसले करने हैं, हमने मुल्क के मफादात को अव्वलियत देनी है, न कि अपनी तजोरियां भरनी है। शाह साहब, आपने अभी ARY का जिक्र किया, साबिर शाकर का किया, अरशद शरीफ साहब का किया। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछता हूँ, समी इब्राहिम साहब पे भी मुकदमा, इमरान रियाज पे भी मुकदमा, आप अपने दिल पे हाथ रख के बताएं कि क्या हम आपको पाकिस्तान के दुश्मन नजर आते? देखिए, चाहे समी इब्राहिम हैं, चाहे इमरान रियाज हैं, आप देखिए ये इंडिपेंडेंट माइंडेड लोग हैं, ये हम पे नुक्ताचीनी भी करते रहे हैं, ये हमारे हक में भी बोलते हैं, हमारे कमजोरियां की निशानदेही भी करते रहे हैं। आपने कई बड़ी सख्त बातें की हुई हैं जब हम गवर्नमेंट पे थे, मैं आपके प्रोग्राम सुनता था, चौधरी साहब बड़ी सख्त बातें करते थे, लेकिन ये आपकी राय है और आजकल हमें उस राय को रिस्पेक्ट करना है, हमें उसको गुंजाइश देनी है। डेमोक्रेसी का हुस्न डिसेंट है, डेमोक्रेसी में मुख्तलिफ आरा होती हैं, इख्तलाफ होता है, समझने की और उसको अब्जॉर्ब करने की सलाहियत होनी चाहिए। तो मैं हर उस जर्नलिस्ट को जो एक आजाद और दयानतदाराना रोल प्ले कर रहा है उसको खराजे तहसीन पेश करना चाहूंगा। तो क्या आवाजें इस तरह दबाई जा सकती हैं ताकत के इस्तेमाल से, एक फिरौनियत और तकब्बुर से, ये सब कुछ? क्या ये तनकीद करना, क्रिटिसिज्म करना, ये पाकिस्तान की दुश्मनी है? किसी आप पॉलिसी पे तनकीद कर रहे हैं, आप उसको पाकिस्तान का दुश्मन बना दें, उसको पाकिस्तान का मुखालिफ बयानिया आप कह दें कि जी पाकिस्तान का मुखालिफ बयानिया है, और एक ऐसे शहर तलाश करें मुकदमात के इंदराज के लिए कि दूर दराज तक। क्या ये सब कुछ दुनिया नहीं देख रही? क्या ये जमाना बदल नहीं गया शाह साहब? सर, यही तो मैं अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जमाना बदल चुका है। आप सिंध कभी मीरपुर खास चले जाएं, चाहे आप हैदराबाद चले जाएं, कहीं चले जाएं, वो जमाना बदल गया है। ये पुराने हथकंडे हैं जो नाकाम हो चुके हैं, आज उनका सहारा लिया जा रहा है क्योंकि वो मेंटल ग्रूव से निकल ही नहीं पाए। देखिए, ये तो सच्ची बात है, जब इमरान खान ने आगाज किया तो ये हंसा करते थे कि इसको तो सियासत की अलबे नहीं आती। जब तहरीक इंसाफ जमात बनाई उनने तो कहा इसकी तो तांगे की सवारियां पूरी नहीं होती, और फिर आपने देखा कि लाखों के मजमे जमा हुए और लोगों ने उनको वजीर आजम मुंतखब कर दिया। यके बाद दीगर खैबर पख्तूनख्वा के बाद वो पंजाब में गए, पंजाब से वो मरकज में गए, आजाद कश्मीर में गए, गिलगित बल्तिस्तान में गए, और मेरी आज बात सुन ले, शफाफ इंतखाबात हो जाते हैं तो सिंध में भी इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ अपना झंडा गाड़ेगी। जय साहब। अच्छा शाह साहब जी, ये जो हुकूमतें हैं, ये जो पर्चे शहर शहर ये गांव करवा रहे हैं, साबिर शाकर और अरशद शरीफ और इमरान रियाज और समी इब्राहिम और जो बाकी रह गए उन पर भी कर ले, वो आड़ में मैं एक तो आपकी वसासत से और पूरी कौम के सामने आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब से कहूँगा कि ये जो लोग हैं, ये हुकूमत में बैठे हुए अफसर और पुलिस में बैठे हुए इनके लोग पर्चे ये खुद करा रहे हैं और ये कह रहे हैं जी फौज के कहने पर हम कर रहे हैं। सीरी मजारी को फौज के कहने पर हमने घसीटा है। तो एक तो जनरल बाजवा जिनके बहुत एहतराम है मुल्क में, मैं उनसे कहूँगा कि वो इसकी फिलफौर अहकामात दें कि जहाँ भी फौज का नाम इस्तेमाल हो रहा है उसके लातलकी करें और जो ऐसा कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करें। और नंबर 2, ये उसी आड़ में पूरे मुल्क में अफरा तफरी
اور پورے ملک میں تصادم کرا رہے ہیں کہ صحافیوں کو اور ملک کے دوسرے اداروں کو لایا جائے. تو یہ آپ اس کا بھی کوئی نوٹس لے رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے؟ صاحب آپ نے دیکھا اور میں نے سنا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر بارہا اپنے پریس کانفرنسز میں کہہ چکے ہیں کہ فوج کو سیاست میں مت گھسیٹو. ہمارا آئینی رول ہے اور ہم اپنا آئینی رول کے اندر رہنا چاہتے ہیں. جب وہ کہہ رہے ہیں تو درست کہہ رہے ہیں, تو وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اور پھر میں نے خود کل ٹیلی ویژن پہ سنا شرین مزاری صاحبہ کا کلپ جس پہ انہوں نے واضح طور پر اس حکومت نون لیگ کی حکومت اور رانا سونال پر انہوں نے الزام لگایا, جو کم از کم میں نے سنا تو یہ سنا. اچھا شاہ صاحب, عمران صاحب نے ایک اور بات بھی کی. انہوں نے سول سرونٹ سے بھی کہا, پاک فوج کی فیملی سے, پاک فوج کے جوانوں سے بھی کہا کہ وہ بھی آئیں, یہ پاکستان کی آواز ہے. اور ایکس سروس مین سے بھی کہا. خان صاحب کو ذرا سنوائیے گا جی. میں اپنی ساری خواتین کو انوائٹ کرتا ہوں, میں ہر شعبے سے چاہتا ہوں کہ لوگ آئیں. سو میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں, بلکہ اپنی سول سرونٹس کی فیملیز کو بھی, اپنی فوج کی فیملیز کو بھی, اپنی ایکس سروس مین سب کو میں دعوت دیتا ہوں اس میں شرکت کریں. اور میں چاہتا ہوں کہ لوگ پہلے نکلیں کیونکہ سڑکیں بند ہو جائیں گی اتنے زیادہ لوگوں سے. جی شاہ صاحب. جی تاریخ اس بات کی گواہ ہے, تحریک پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کی کال پر جب ہندوستان کے مسلمان سب جڑے تو انہیں کامیابی حاصل ہوئی. وہ مسلمان جنہوں نے ہجرت نہیں بھی کی اور جو آج وہاں اقلیت میں ہے, انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا. آج جو عمران خان جو حقیقی آزادی کی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں میں تحریک انصاف کے لیے نہیں کر رہا, میں ملک کے لیے کر رہا ہوں. میری ذات کا سوال نہیں ہے, میری جماعت کا سوال نہیں ہے. یہ پاکستان کی بے عزتی کی گئی ہے, پاکستان کو دھمکیاں دی گئی ہیں, پاکستان کو مرود کرنے کی کوشش کی. مجھے یہ بتائیے ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم نے کہاں تعاون نہیں کیا امن کے پروسیس میں, افغانستان کے پرامن انخلا میں؟ کبھی فیٹر کے ذریعے ہمارے ہاتھ مروڑے جاتے ہیں. جتنے ہم نے جیسچرز کیے, قانون سازی کی, عمل درآمد کیا, گول پوسٹ کو آگے بڑھا دیا جاتا تھا. کیوں؟ اب گرے لسٹ میں ہم تو نہیں لے کے آئے تھے ملک میں, ہمیں تو ورثے میں ملی تھی ہم آئے. تو ہم نے جتنی ہماری گورنمنٹ نے ایفرٹ کیا اس کا ہمیں جیسچر نہیں ملا. کبھی آپ دیکھ لیں آئی ایم ایف کی شرائط ہم پر اتنی سخت کر دی جاتی ہیں, اتنی سخت کر دی جاتی ہیں, اور ہم نے ان شرائط کو قبول کرتے ہوئے کڑوے فیصلے کیے. آپ نے دیکھا کہ 3-3.5 سال ہماری مقبولیت ڈگتی کی, اور یہاں تک بات لگی لوگوں نے کہنی شروع کر دی کہ اگلی دفعہ تو تحریک انصاف کا ٹکٹ کوئی نہیں لے گا. ہم نے ایک بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. وزیر خارجہ سابق شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہ صاحب, آخری سوال یہ بتائیے گا کہ طاقت کا استعمال ہوتا ہے, سانحہ ماڈل ٹاؤن کو دہرانے کی کوشش کی جاتی ہے, آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے, خان صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, نظر بند کر دیا جاتا ہے. ایسی صورت میں آپ کے پاس پلان بی کیا ہوگا؟ قبلہ بات یہ ہے کہ ہم بے معنی ہیں. اس وقت جو قوم کا جذبہ ہے, ہم چند افراد ہیں, لیکن قوم نے اگر اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے تو ہم رہیں نہ رہیں, قیادت ابھرتی رہے گی, صفوں میں سے نئے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے, اور پاکستان کو وہ عظیم ملک بنائیں گے جو خواب قائد اعظم کا تھا, جو علامہ اقبال کا تصور تھا. انشاءاللہ اس کو عملی جامہ بنائیں گے. ابھی پتہ چلا ہے کہ لندن میں بھی آج احتجاج ہو رہا ہے. میری درخواست ہوگی آپ کے پروگرام کے ذریعے, کیونکہ آپ کا چینل باہر پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے, 25 تاریخ کو میں درخواست کر رہا ہوں ہر اوورسیز پاکستانی سے کہ وہ بھی اظہار یکجہتی پر جہاں جہاں ہے, امریکہ میں, کینیڈا میں, آسٹریلیا میں, وہ شامل ہو جائے. اپنے اپنے دارالخلافوں میں, دنیا میں ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائے, اور امپورٹڈ حکومت کے خلاف آواز بلند کرے, اور نئے انتخابات کا مطالبہ دنیا کے ہر دارالخلافے سے آنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے جی. چل صاحب. جی سر. بھائی یہ روس, ایران اور جہاں سے گیس اور تیل سستا مل سکتا ہے وہ کیوں نہیں لیا جاتا, اور پاکستان کے غریبوں کو بھوک اور ننگ کے سلام میں کیوں ڈبویا ہوا ہے؟
देखिए, यही तो आज मैं देख रहा था, ट्वीट किया हिंदुस्तान के वजीर आजम ने कि हमने रूस से सस्ता तेल लेकर 9.5 रुपए लीटर डीजल पेट्रोल सस्ता किया है, क्योंकि हम अपने अवाम को तरजीह देते हैं। अगर इमरान खान वही जेस्चर करे तो गलत, और अगर नरेंद्र मोदी करे तो दुरुस्त। ये क्या मयार है? और ये देखने वाली बात है कि हम क्यों मरूब हो जाते हैं और वो क्यों नहीं होते। बिल्कुल ठीक है। तो खान साहब का एक आखिरी शॉट है, वो सुनवाइएगा। अच्छा, ये भी है कि इंटरनेट बंद कर देना 2 दिन पहले, सो पहले से तैयारी कर लें। और ये भी हमें खौफ है कि इन्होंने पेट्रोल और डीजल बंद करना है, उसके लिए भी पहले से तैयारी कर लें। ट्रांसपोर्ट इन्होंने रोकनी है बसेस की, उसके भी तैयारी कर लें। जो भी ये करेंगे ये कामयाब नहीं हो सकते, जो भी करें ये कामयाब नहीं हो सकते। इसी दौरान जी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का एक ट्वीट सामने आया है और उन्होंने कहा है कि तब्दीली हुकूमत की अमरीकी साजिश के जरिए इक़्तिदार में लाई गई इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से झूठे पर्चों के जरिए सहाफ़ियों अरशद शरीफ, साबिर शाकिर, समी इब्राहिम, इमरान रियाज खान को सियासी इंतकाम का निशाना बनाए जाने की शदीद तरीन मजम्मत करता हूँ। ये किसी सूरत कबूल नहीं। तो शाह साहब, अब नेट भी बंद करने की इत्तलात हैं, तो आपको अंदाजा है कि किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है आपको? जी बिल्कुल अंदाजा है। नेट बंद किया जा सकता है, पेट्रोल डीजल गायब हो सकता है, ट्रांसपोर्टरों को धमकियां दी जा रही हैं, ऑलरेडी नई इंतजामिया के लोगों को तैनात किया जा रहा है इस एजेंडे के तहत कि वो लोगों को कुचले, लेकिन वो गलती पे होंगे। अगर ऐसा करेंगे तो गैर कानूनी हरकत करेंगे। ये इस वक्त पंजाब की हुकूमत जो है, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे साबिक वज़ीर ख़ारिजा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मोस्ट रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।